अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है इंद्र और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। सो मोहम्मद सबके लिए का पार्ट 59 है, ये देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 59वां हिस्सा यानी पार्ट 59 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 58वें हिस्से में क्या सुना, लेकिन उससे पहले एक अहम बात, एक अहम ऐलान आपको याद दिलाना चाहता हूं कि 14 फरवरी इतवार के दिन सुबह 11 बजे जो हमारा सीरत क्विज कंपटीशन चल रहा था उसके इनामात का ऐलान होगा और ये सब लाइव होगा। हम 14 फरवरी सुबह 11 बजे इतवार के दिन लाइव आएंगे और लाइव आकर हम कुरान अंदाजी करेंगे, यानी चिट्ठियां उठाएंगे और जीतने वालों के नामों का ऐलान करेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए आप लोग तैयार रहे। 14 फरवरी इतवार के दिन सुबह 11 बजे आप हमारा लाइव ज्वाइन करें और वो कुरान अंदाजी आप खुद देखें और जीतने वालों के नामों को भी आप अपनी आंखों से खुद देखें, ठीक है? चलिए, हमने 58वें हिस्से में सुना कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे को कबूल फरमाते हुए मदीना के चारों तरफ खंदकें खोदी ताकि दुश्मनों का डटकर मुकाबला किया जा सके। हालांकि ये तरीका सहाबा के लिए और अरब वालों के लिए भी बिल्कुल नया था। दुश्मनों ने जब खंदक देखी तो हैरान भी हुए, गुस्सा भी हुए, आग बगोला भी हुए। खंदक के इस पार मुसलमान और खंदक के उस पार मुसलमानों के दुश्मन। और हमने ये भी सुना कि मदीना में रहने वाले यहूदी कबीला जिसका नाम बनु कुरैजा था, उन्होंने मुसलमानों के साथ गद्दारी की और उनके साथ मुसलमानों और बनु कुरैजा के दरमियान जो मुआहदा और एग्रीमेंट हुआ था उसको फाड़कर ऐसे नाजुक मौके पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को धोखा दिया। लेकिन अब इस खंदक की वजह से सबसे बड़ी मुश्किल ये हो गई थी कि सहाबा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरह से मदीना में कैद होकर रह गए थे। चलिए आगे सुनते हैं। मुसलमानों के वास्ते ये बड़े इम्तिहान का वक्त था। एक जबरदस्त और खतरनाक दुश्मन उनको घेरे में लिए हुए था। यूं तो खंदक बीच में होने की वजह से दुश्मन अब तक कुछ नहीं कर सके थे, मगर वहां से वापस जाने को भी तैयार नहीं थे, बल्कि मदीना को इस तरह घेरे हुए थे कि कोई मुसलमान बाहर नहीं जा सकता था। और उसमें सितम बालाए सितम ये कि मदीना के यहूदी इस नाजुक वक्त में उन्होंने मुसलमानों को धोखा दे दिया था और दुश्मनों के साथ मिल गए थे। ये घर का दुश्मन सबसे ज्यादा खतरनाक था। और तीसरी तरफ जो मुनाफिकीन मुसलमानों को और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलग से परेशान कर रहे थे। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तरह तरह की बातें करते, मुसलमानों को डराना चाहते थे और ये सब बातें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे और दुआ फरमाते थे कि या अल्लाह मुसलमानों की इस मुश्किल को आसान फरमा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरह और हर वक्त तो कोशिश में लगे रहते थे कि किस तरह ये सख्ती कम हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख्याल होता था कि कहीं मुसलमान इस तंगी से घबरा ना जाए, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि कोई ऐसी तदबीर की जाए, कोई ऐसी तदबीर फरमाए जिससे मुशरिकों के लश्कर में से एक कबीला वापस हो जाए। मुशरिक लश्कर में दो बड़े कबीले थे, एक कबीले कुरैश और दूसरा कबीले गतफान। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीले गतफान से मुआहदा और सुलह करने का इरादा फरमाया ताकि वो कुरैश का साथ छोड़ दे और दुश्मन की ताकत कम हो जाए। कबीले गतफान के दो बड़े सरदार थे जो लश्कर के साथ आए थे। एक का नाम उयैना बिन हसन और दूसरे का नाम हर्ष बिन औफ था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों सरदारों के पास अपना कासिद भेजा कि अगर वो अपने कबीले को लेकर वापस चले जाए तो उनको मदीना की 1/3 खजूर दे देंगे। वो दोनों सरदार इस शर्त पर राजी भी हो गए।
وہ دونوں صلح نامہ اور معاہدہ لکھنے کے لیے چپکے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تاکہ ابو سفیان کو اس بات کی خبر نہ ہو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا معاہدہ لکھنے کے لیے، ایگریمنٹ لکھنے کے لیے، لیکن مہر لگانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ اور حضرت سعد بن عبادہ کو بھی بلایا تاکہ ان سے بھی مشورہ کر لیا جائے، کیونکہ یہ دونوں صحابہ قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج کے سردار تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو ساری باتیں بتائی تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو اس بات کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے تو آپ ضرور کیجئے، ہمارا سر جھکا ہے، لیکن اگر آپ ہم سے مشورہ چاہتے ہیں تو ہمارے پاس دشمنوں کے لیے تلوار کے سوا کچھ بھی نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہوتا تو میں تم سے مشورہ تک نہیں کرتا۔ خدا کی قسم میں یہ سب تمہارے لیے کر رہا ہوں کیونکہ سارا عرب تمہیں ایک تیر سے مارنا چاہتا ہے اور میں ان کی طاقت کو توڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جب ہم گمراہ تھے، بتوں کو پوجتے تھے، اس وقت بھی ان لوگوں کی یعنی غطفان کے لوگوں کی یہ ہمت نہیں تھی کہ ہم سے ایک دانہ بھی لے سکے۔ اب تو یہ حالت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت عطا فرمائی ہے، اس لیے اب ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا کی قسم ہمارے پاس ان کے واسطے صرف تلوار ہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی فیصلہ فرما دے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاہدہ، یہ ایگریمنٹ، یہ صلح صرف مسلمانوں کے خاطر کرنا چاہتے تھے، اس لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جذبہ دیکھا تو آپ نے کینسل فرما دیا، اپنا ارادہ ملتوی فرما دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد کو اجازت دے دی کہ وہ معاہدہ، وہ ایگریمنٹ کی تحریر یعنی جو لکھا ہوا ہے اس کو مٹا دے۔ چنانچہ وہ لکھا ہوا مٹا دیا گیا اور اوئینہ اور حرس یعنی غطفان کے دونوں سرداروں سے کہہ دیا گیا کہ جاؤ، اب تمہارے اور ہمارے درمیان صرف تلوار ہی فیصلہ کرے گی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کی یوں مدد فرمائی کہ قبیلہ غطفان کے ایک شخص نعیم بن مسعود کے دل میں اسلام کی محبت ڈال دی۔ وہ چپکے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رات کے وقت حاضر ہوئے۔ اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے۔ حضرت نعیم بیٹھ کر انتظار کرنے لگے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیسے آئے ہو نعیم؟ تو حضرت نعیم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ کی تصدیق کر سکوں اور گواہی دوں کہ جو کچھ آپ لے کر آئے ہو وہ سب سچ ہے اور میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ حضرت نعیم ابن مسعود مسلمان ہو گئے۔ جیسے ہی وہ مسلمان ہوئے انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں اب مسلمان ہو گیا ہوں اور میری قوم کو میرے اسلام کا پتہ نہیں ہے، اس لیے آپ جو چاہے مجھے حکم دیجئے۔ اس بات سے حضرت نعیم کا مقصد یہ تھا کہ اگر اجازت ہو تو میں کوئی تدبیر لگا سکوں، میں کوئی آئیڈیا کروں، میں کوئی دماغ لگا سکوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی اور فرمایا کہ لڑائی اور جنگ ہیلے اور تدبیر کا ہی نام ہے۔ حضرت نعیم یہ اجازت لے کر وہاں سے روانہ ہوئے۔ سب سے پہلے وہ بنو قریظہ کے یہودیوں کے پاس آئے۔ چونکہ حضرت نعیم کو بنو قریظہ کے یہودی اپنا دوست سمجھتے تھے، اس لیے یہودیوں نے جب انہیں دیکھا تو ان کی بڑی آؤ بھگت کی، ان کی مہمان نوازی کی، کیونکہ اب تک کسی کو بھی ان کے مسلمان ہونے کا پتہ نہیں تھا۔ یہودیوں نے ان کے کھانے اور شراب سے ان کی تواضع کرنے کی کوشش کی، مگر حضرت نعیم نے جواب دیا کہ میں اس وقت ان سب چیزوں کے لیے نہیں آیا ہوں، میں ایک بہت اہم مشورہ دینے کے لیے تم کو آیا ہوں۔ تم تو جانتے ہو کہ میں تمہارا کتنا اچھا دوست ہوں۔ سب یہودیوں نے گردن ہلائی کہ بے شک تم ہمارے دوست ہو۔ تو حضرت نعیم نے پھر ان سے وعدہ لیا کہ تم وعدہ کرو کہ میرے یہاں آنے کی بات تم کسی کو نہیں بتاؤ گے۔ اس کے بعد انہوں نے یعنی حضرت نعیم نے یہودیوں سے کہا کہ دیکھو، تمہیں بنو قینوقا اور بنو نذیر کے یہودیوں کا حال معلوم ہے، ان کو مسلمانوں نے کیسے جلا وطن کر دیا تھا، یعنی شہر بدر کر دیا تھا، اور ان کا سب مال و دولت مسلمانوں نے لے لیا تھا۔ اور تم یہ بھی جانتے ہو
कि ये जो लश्कर आया हुआ है कुरैश और गतफान का, ये तुम्हारी तरह नहीं है, ये तो बाहर के लोग हैं और तुम तो इसी शहर के रहने वाले हो, यही के रहवासी हो, तुम्हारे बीवी बच्चे माल और दौलत और तुम्हारा कारोबार सब यही का है और तुम इन सब चीजों को लेकर यहां से भाग नहीं सकते। कुरैश और गतफान की बात तो अलग है, वो तो यहां सिर्फ मोहम्मद और उसके साथियों से लड़ने आए हैं। अगर वो हार भी गए वो तो अपने वतन भाग जाएंगे और तुम्हें यही मुसलमानों के हाथों में छोड़कर चले जाएंगे। इसलिए मेरी राय ये है कि अगर तुम उनकी मदद कर रहे हो तो जमानत के तौर पर वो दोनों कबीले यानी कुरैश और गतफान के कुछ सरदारों को अपने पास जमानत के तौर पर बुला लो, ताकि अगर उनको शिकस्त तो हो गई तो कुरैश और गतफान के लोग भाग न सके, बल्कि जो तुम्हारा हाल हो वो उसमें बराबर के शरीक रहे। ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा। यहूदियों को ये मशवरा बहुत पसंद आया। उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम ऐसे ही करेंगे। उसके बाद हजरत नईम कुरैशियों के पास पहुंचे और अबू सुफियान से मिलकर कहा कि तुम्हें मालूम है कि मुझे तुमसे कितनी मोहब्बत है। मुझे एक बात मालूम हुई है, मैं वही तुमको बताने आया हूं, मगर तुम मेरे यहां आने का जिक्र किसी से नहीं करना। जब कुरैशियों ने वादा कर लिया कि नहीं हम किसी से नहीं कहेंगे, तब हजरत नईम ने उनसे कहा, क्या तुम्हें मालूम है कि यहूदियों ने मोहम्मद के पास अपना आदमी भेजा था और ये कहलवाया कि हम अपनी गलती पर पछता रहे हैं। अब हम आप लोगों को खुश करने के लिए कुरैश और गतफान के कुछ बड़े बड़े सरदारों को भेजना चाहते हैं ताकि आप उन्हें कत्ल कर दें और आप हमसे राजी हो जाए। हजरत नईम ने अबू सुफियान से यह भी कहा कि मोहम्मद ने यहूदियों की यह शर्त मान भी ली है, इसलिए अगर यहूदी तुम्हारे बड़े बड़े आदमी मांगे तो तुम हरगिज मत देना। तो हजरत नईम ने ये आइडिया और ये तदबीर और ये दिमाग लगाया कि दोनों में फूट डालने के लिए यहां से हजरत नईम अपने कबीले वालों के पास पहुंचे, यानी गतफान के पास, और उनसे कहा कि गतफान वालों, तुम मेरी कौम और खानदान के लोग हो और मैं तुम्हें सबसे ज्यादा चाहता हूं, और सब ने इकरार भी किया कि बेशक तुम हमारे हो। तो हजरत नईम ने उनसे वादा लिया कि तुम मेरे आने का हाल किसी को मत बताना। उसके बाद हजरत नईम ने वही बातें गतफान वालों से भी कही जो उन्होंने अबू सुफियान से कही थी। अब अबू सुफियान यानी हजरत नईम गतफान, कुरैश और यहूदियों के बीच में ये तदबीर करके, यानी ये अंगार लगाकर और ये फूट डालकर, ये फूट वाली बात डालकर वो वहां से चले तो गए, लेकिन कुरैश और गतफान के लोगों में हलचल मच गई। अब उन्होंने फैसला किया कि यहूदियों के पास कासिद भेजकर उन्हें आजमाना चाहिए कि सच में नईम इब्ने मसूद ने जो कहा है वो सही है या नहीं। क्या यहूदी हमसे हमारे कुछ सरदार मांगते हैं या नहीं जमानत के तौर पर, ताकि वो मोहम्मद के हवाले कर दे और वो उन्हें कत्ल कर दे। इस काम के लिए उन्होंने इकरमा बिन अबू जहल को चुना, जो कि बाद में मुसलमान हो गए थे, और कुरैश और गतफान के कुछ लोग साथ लिए और इकरमा बिन अबू जहल बनु कुरैजा के यहूदियों के पास पहुंचे और उन्हें आजमाने के लिए कहा कि देखो, हमें यहां पड़े हुए अब बहुत दिन गुजर गए हैं, अब बस हो गया, अब हमें मुसलमानों से लड़ने के लिए तैयार हो जाना है, इसलिए तुम भी तैयार हो जाओ और हम भी तैयार हो जाते हैं ताकि उनका काम तमाम कर दे। तो यहूदियों ने जवाब दिया कि देखो, कल तो शनिचर का दिन है, इसलिए हम लड़ नहीं सकते। यहूदी शनिचर के दिन लड़ते नहीं थे, तो उन्होंने कहा कि कोई दूसरा दिन तय कर लो, लेकिन हमारी एक शर्त है कि पहले हमारे पास तुम्हारे कुछ सरदार जमानत के तौर पर भेज दो। वो जमानत के तौर पर हमारे पास रहेंगे, इसलिए कि अगर हमें शिकस्त हो गई तो तुम हमें मुसलमानों के हाथों में छोड़कर भाग न जाओ। जब कुरैश और गतफान वालों ने और इकरमा बिन अबू जहल ने यहूदियों का ये जवाब सुना तो उन्हें पक्का यकीन हो गया कि नईम इब्ने मसूद जो कह रहे थे वो बिल्कुल सही थी, उनकी खबर बिल्कुल सच थी। फिर इन्होंने यानी कुरैशियों ने यहूदियों को जवाब दिया कि हमारे साथ मिलकर लड़ना चाहते हो तो तैयार हो जाओ, मगर हम अपने आदमी किसी भी हाल में तुमको नहीं देंगे।
कुरैश के इस तरह के जवाब से यहूदियों को भी यकीन हो गया कि हमें जो खबर मिली थी नईम इब्ने मसूद के जरिए वो बिल्कुल ठीक थी। इस तरह दोनों ने एक दूसरे की बात मानने से साफ इनकार कर दिया और उन दोनों में फूट पड़ गई। कुरैशियों का लश्कर खंदक के पास पड़े हुए उनको 15 दिन गुजर चुके थे और सारे मुसलमान रात दिन खंदक के पास पहरा देते थे। खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के साथ लश्करगाह में रहते थे। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ फरमाई कि अल्लाह मुशरिकों के इस लश्कर को शिकस्त अता फरमा और हमारी मदद फरमा। अल्लाह तबारक व तआला ने फौरन अपने नबी की वो दुआ कबूल फरमाई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर ये हुआ कि एक रात बहुत कड़ाके की सर्दी पड़ रही थी। अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकों के लश्कर पर एक हवा का तूफान नाजिल फरमाया। एकदम इस कदर सख्त और भयानक आंधी आई कि सब लोग घबरा गए, सब इधर उधर भागने लगे, मगर तूफान ने उनके खीमों को उखाड़ दिया, उनके सामानों को तोड़ फोड़ कर रख दिया, उनकी रस्सियां टूट गई, उनके बर्तन उलट गए, खाने मिट्टी में मिल गए, मुशरिकों की आंखों में धूल पड़ गई, वो अपनी आंखों को दबाकर बैठ गए और अंधेरे का आलम ये था, अंधेरे का हाल ये था कि हाथ को हाथ नजर नहीं आ रहा था। दुश्मन पागलों की तरह इधर उधर फिर रहे थे, एक दूसरे को किसी का कुछ पता नहीं था। अल्लाह तबारक व तआला के भेजे हुए इस तूफान ने उनके होश उड़ा दिए। वो दीवानों की तरह नजात नजात पुकारते हुए फिर रहे थे। दूसरी तरफ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला को बुलाया और फरमाया कि हुज़ैफा उन लोगों के लश्कर में जाकर देखो कि वो क्या कर रहे हैं और सुनो, कोई नई बात मत करना। हजरत हुज़ैफा गए और जाकर उन्होंने देखा कि पूरे लश्कर में हलचल मची हुई है, सब लोग भाग रहे हैं, उनके खीमे उखड़ गए हैं, बर्तन उड़ रहे हैं, खाने मिट्टी में मिल गए हैं, अंधेरा इतना है कि हाथ को हाथ नजर नहीं आ रहा है और हर शख्स तूफान से बचने के लिए हाथ पांव मार रहा है। इसी दौरान हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू सुफियान की आवाज सुनी कि कुरैश के लोगों, खुदा की कसम हम लोग बुरी जगह फंस गए हैं, तमाम ऊंट घोड़े बर्बाद हो गए हैं और बनु कुरैज़ा के यहूदियों ने हमारा साथ छोड़ दिया है, ऊपर से ये तूफान भी आ गया है, इसलिए मक्का की तरफ भाग चलो, मैं तो जा रहा हूं। उसी वक्त हजरत हुज़ैफा का दिल चाहा कि तीर निकाले और अबू सुफियान को हलाक कर दे, मगर उन्हें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म याद आ गया कि हुज़ैफा वहां जाकर कोई नई बात मत करना, इसलिए हजरत हुज़ैफा रुक गए। उसके बाद अबू सुफियान जल्दी से अपने ऊंट पर सवार हो गए और उनके साथ कुरैश के दूसरे लोग भी उनके साथ भाग खड़े हुए और जल्दी जल्दी में जितना सामान वो उठा सके ले भागे, बाकी वहीं पर छोड़ गए। गतफान के लोगों ने जब कुरैश को इस तरह भागते हुए देखा तो वो भी वहां से भाग निकले। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उन दुश्मनों को नामुराद वापस किया और ईमान वालों को फतह नसीब फरमाई। कुरैश के इस तरह भागने पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया कि अब दुश्मन हम पर हमला नहीं कर सकेंगे, बल्कि अब उन पर हम हमला करेंगे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को खुशखबरी सुनाई कि आज के बाद कुफ्र की ताकत खत्म हो गई, अब ये अपने लश्कर लेकर मदीना की तरफ कभी रुख नहीं करेंगे और इस्लाम को इतनी ताकत मिल गई है कि अब हम खुद उनकी तरफ बढ़ेंगे। अगले दिन सुबह मुसलमानों ने देखा कि दुश्मन भाग चुके हैं और मैदान खाली पड़ा है। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को लेकर वापस मदीना तशरीफ लाए और मदीना पहुंचकर आपने और सहाबा ने अपने हथियार खोल दिए, मगर उसी दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बनु कुरैज़ा पर यानी यहूदियों पर हमला करने का हुक्म मिल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर के बाद ऐलान कर दिया कि जो शख्स फरमाबरदार है वो असर की नमाज कुरैज़ा के यहूदियों के महल्ले में पढ़े। शाम को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान बनु कुरैज़ा के महल्ले में पहुंच गए। इतनी तादाद में मुसलमानों को और
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہودیوں نے دیکھا تو وہ سمجھ گئے کہ ہم نے جو مسلمانوں کے ساتھ دغا بازی اور دھوکے بازی کی تھی اب اس کے انجام کا وقت آ گیا ہے اور انہیں سامنے نظر آنے لگا۔ اس لیے سارے یہودی ڈر کر قلعے میں گھس گئے اور جا کر اندر سے دروازہ لگا دیا اور اندر قید ہو گئے۔ اس قلعے میں یہودیوں کے ساتھ بنو نذیر کا سردار حوی بن اخطب بھی تھا۔ یہودی قلعے میں بند ہو کر بیٹھ گئے مگر صحابہ نے قلعے کا سخت گھیراؤ کر رکھا تھا۔ جب اسی حال میں کئی دن گزر گئے تو یہودی پریشان ہو گئے۔ بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد کو جب اپنی موت سامنے نظر آنے لگی اس نے سب یہودیوں کو جمع کر کے ان سے کہا کہ یہودیوں، اس وقت جس مصیبت میں ہم سب گرفتار ہیں تمہیں معلوم ہے ان سے بچنے کے صرف 3 طریقے ہیں، 3 صورتیں ہیں، 3 شکلیں ہیں۔ تم جو چاہو، تمہیں جو پسند ہو وہ اختیار کر لو۔ پہلی صورت تو یہ ہے کہ ہم اس شخص یعنی محمد کا دین قبول کر لیں، اس لیے کہ ہم سب اچھی طرح سے جان چکے ہیں کہ وہ سچے رسول ہے، لہٰذا اپنے جان، مال، بیوی، بچوں کو بچانے کے لیے مسلمان ہو جاؤ۔ مگر ان سب یہودیوں نے انکار کر دیا کہ ہم اپنے مذہب تورات کا مذہب نہیں چھوڑیں گے۔ اس پر کعب نے کہا کہ اگر تم یہ نہیں مانتے تو دوسری صورت یہ ہے کہ ہم سب اپنی عورتوں اور بچوں کو قتل کر دیں، پھر ہم ہتھیار لے کر محمد کے ساتھیوں کے ساتھ جنگ کریں گے۔ اس طرح ہمیں یہ فکر نہیں ہوگی کہ ہم مارے گئے تو ہمارے بعد ہمارے بچوں کا اور عورتوں کا کیا ہوگا اور ہم اطمینان سے مر جائیں گے۔ اگر ہم جنت میں گئے تو خدا کی قسم عورتیں اور بچے ہم کو بہت مل جائیں گے۔ یہودیوں نے یہ بات بھی نہیں مانی۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان بیچاروں کو، عورتوں اور بچوں کو کیوں قتل کریں گے، اور اگر ہم یہ مر گئے تو ہم زندہ رہ کر کیا کریں گے؟ تو یہودیوں نے صاف دوسری شکل سے بھی انکار کر دیا۔ کعب نے کہا کہ پھر تیسری صورت یہ ہے کہ آج سنیچر کی رات ہے، محمد اور ان کے ساتھی آج ہماری طرف سے بے فکر ہوں گے کہ یہودی سنیچر کے دن خون خرابہ نہیں کرتے، اس لیے آج ہم ایک دم حملہ کر دیں، شاید ہم جیت جائے۔ مگر یہودیوں نے یہ تیسری صورت بھی نہیں مانی، کہنے لگے کہ ہم ایسا کام نہیں کریں گے جو ہم میں سے کبھی کسی نے نہیں کیا، یعنی سنیچر کے دن خون خرابہ ہم نہیں کر سکتے۔ آخرکار مشورے کے بعد انہوں نے طے کیا، اور طے کرنے کے بعد انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا آدمی، اپنا قاصد بھیجا کہ ہمیں جلا وطن ہونے کی اجازت دی جائے، یعنی ہمیں مدینہ چھوڑنے کی اجازت دی جائے۔ مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار فرما دیا، البتہ اس کی اجازت دی کہ وہ باہر آ جائے، پھر ان کا کوئی حلیف اور معاہدہ بردار بن جائے، وہ جو فیصلہ یہودیوں کے متعلق کر دے گا ہم اس کو قبول کر لیں گے۔ حضرت سعد بن معاذ یہودیوں کے حلیف تھے، یہودیوں نے انہیں اپنا حکم چنا، اپنا فیصل چنا، مگر حضرت سعد کے سامنے اپنے اور یہودیوں کے معاہدے کی کوئی حیثیت نہیں تھی، بلکہ اصل چیز اللہ کی خوشنودی اور انصاف تھا۔ چنانچہ انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا کہ بنو قریظہ کے تمام یہودی مردوں کو قتل کر دیا جائے، عورتوں اور بچوں کو گرفتار کر لیا جائے اور ان کا مال و دولت کو تقسیم کر دیا جائے۔ یہ فیصلہ سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق فیصلہ کیا۔ اس کے بعد یہودیوں کے مردوں کو قتل کر دیا گیا، عورتوں اور بچوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس طرح یہودیوں کو اپنے کیے کی سزا مل گئی، اپنے کیے کا پھل مل گیا، اور مدینہ ان کے شر سے، ان کی برائی سے اور ان کی عیاریوں سے پاک ہو گیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو غزوہ خندق میں زبردست کامیابی نصیب فرمائی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہیں پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو اب زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 60ویں حصے میں یعنی پارٹ 60 میں ہم آگے کے واقعات سنیں گے۔ اب ہم بڑھ رہے ہیں صلح حدیبیہ کی طرف، لیکن صلح حدیبیہ سے پہلے جو واقعات ہوئے وہ پہلے ہم سنیں گے۔ اس لیے آپ ان ویڈیوز کو، اگر آپ نے پچھلے ویڈیوز کو نہیں دیکھا ہے تو آپ پہلے اس کو دیکھ لیجئے تاکہ آپ صلح حدیبیہ کے واقعوں کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں۔ تب تک آپ اس سیریز کے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں
اور ہمارے حوصلے کے لیے آپ اچھے اچھے کمنٹ کریں. ہر دیکھنے والا ایک کمنٹ ضرور کریں, کم سے کم ماشاءاللہ ضرور لکھیں. اس سے ہم کو حوصلہ ملتا رہے گا, ہمیں ہمت ملتی رہے گی, اور ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. تب تک آپ ہمارے لیے, پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹارٹنگ کا اسٹریٹجی مست تھا ایک دم. اور پراپر ٹرائنگل بن گیا تھا. پراپر فوڈ کرائی, الگ الگ کروایا مست ایک دم, بہت اسمارٹلی سب کو الگ الگ کرایا. پھر بعد میں دعا کی اللہ سے, اللہ نے طوفان لے آیا ایکچولی. پھر ادھر وہ لوگ بھی بھاگ گئے وہاں سے, اور ابھی بولا ہے نبی نے کہ اب ہم حملہ کریں گے. اب وہ حملہ نہیں کر پائیں گے, تو ابھی ان کو دیکھنا ہے کب حملہ کریں گے. پر اس سے پہلے جو یہودیوں نے جنہوں نے دھوکہ دیا تھا ان لوگوں کو اس کی سزا ملی. صحیح بات ہے, دھوکہ دو گے تو سزا ملے گی. اور دوسری چیز ان کے پاس 3 آپشنز بھی تھے, لائک یہ کر سکتے ہو, وہ کر سکتے ہو, سب چیز میں منع کر دیا. بٹ ایکچولی بہت اچھا لگا. ہم آگے دیکھیں گے اور کیا ہے. ٹھیک ہے, تب تک کے لیے ویڈیو کو لائک, سبسکرائب, شیئر, کمنٹ, کلک آن دا بیل آئیکن.